बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नूरानी इस्लामिक वीडियो के नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यौम आशूरा का दिन बहुत ही अहमियत का हामिल है। यौम आशूरा के दिन जो कोई भी ये वजीफ़ा करेगा इंशाअल्लाह बेशुमार खुशियाँ और दौलत पाएगा, हर दुआ कबूल होगी, दुखों का ख़ात्मा होगा, ज़िंदगी में चैन, सुकून, दौलत, इज़्ज़त, शोहरत और कामयाबी का वो ख़ास अमल, वो ख़ास वजीफ़ा आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ, जो यौम आशूरा का ख़ास अमल है। किस्मत वाला ही इस अमल को, इस वजीफ़े को कर सकेगा। इंशाअल्लाह जो भी इस वजीफ़े को करेगा बहुत ही खुशियाँ पाएगा। यौम आशूरा के दिन जो शख्स, मर्द हो या औरत, इस वजीफ़े को करेगा और इसको पढ़कर अपने ऊपर दम कर लेगा, अल्लाह ताला इसके लिए रिज़्क़ के तमाम दरवाज़े खोल देगा। इसके घर से तंगदस्ती का ख़ात्मा हो जाएगा। अल्लाह ताला पूरा साल इसको किसी का मोहताज नहीं होने देगा। अगर इस शख्स के ऊपर कर्ज़ा है, इस अमल की बरकत से वो सारी का सारा कर्ज़ा उतर जाएगा। नहायत कीमती अमल बताने जा रही हूँ। इस अमल को, इस वजीफ़े को ज़रूर कीजिएगा। यौम आशूरा का दिन ये बहुत आसान सा अमल है और नहायत कीमती है। इस कदर इस अमल की, इस वजीफ़े की तासीर है कि जब आप इस अमल को करने के लिए बैठेंगे और इस अमल को पढ़ना शुरू करेंगे तो इसके मौज़ात आप खुद अपनी आंखों से देखेंगे इंशाअल्लाह। इसलिए प्लीज़ इस वजीफ़े को मिस मत कीजिएगा और स्किप मत कीजिएगा इस वीडियो को। इसमें आपके लिए बहुत सारी खुशियाँ हैं, बहुत सारे मसाइल का ख़ात्मा होगा। और जिसने भी यौम आशूरा के दिन इस वजीफ़े को, इस अमल को कर लिया, उसके दिल में इल्म व हिकमत का अजीब नूर उतरने लगेगा और दुनिया की तमाम दौलतें ज़लील होकर उसके कदमों में आ गिरेंगी। उसके घर में रिज़्क़ की फरावानी होगी, उसके घर से बीमारियां दूर चली जाएंगी, उसके घर में खैर व बरकत होगी, उसकी परेशानियां दूर हो जाएंगी, उसकी शादी का मसला हल हो जाएगा, उसके घर में रिज़्क़ की फरावानी हो जाएगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने आशूरा 10वें मुहर्रम के दिन गुस्ल किया तो मर्ज़ मौत के सिवा किसी मर्ज़ में मुब्तला न हो सकेगा। सुभान अल्लाह। और जिसने आशूरा के दिन किसी मरीज़ की अयादत की, गोया इसने बनी आदम के तमाम मरीज़ों की अयादत की। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, आइए अपने वजीफ़े की तरफ चलते हैं, लेकिन उससे पहले आपको मैं बता दूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुहर्रम के रोज़े बहुत अहमियत के हामिल हैं। रमज़ान के बाद अफजल तरीन रोज़े अल्लाह ताला के महीने मुहर्रम के हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आशूरे के दिन के रोज़े के बारे में पूछा गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये पिछले एक साल के गुनाहों का कफ़ारा है। सैयदा रबी बिन्त मऊज़ कहती हैं कि रमज़ान के रोज़े की फ़र्ज़ियत के बाद भी हम आशूरे के दिन के रोज़े रखते और अपने बच्चों से भी रखवाते थे। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ़ लाए तो यहूद को यौम आशूरा का रोज़ा रखते देखा तो पूछा, तुम इस दिन रोज़ा क्यों रखते हो? उन्होंने जवाब दिया, ये अज़मत वाला दिन है। इस दिन अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा और इनकी कौम को निजात दी और फ़िरौन और इसकी कौम को गर्क कर दिया। तो हज़रत मूसा ने बतौर शुक्र इस दिन का रोज़ा रखा, इसलिए हम भी ये रोज़ा रखते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मूसा से तुम्हारी निस्बत हम ज़्यादा करीब हैं, इसलिए रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद भी रोज़ा रखा और सहाबा कराम को भी इसका हुक्म दिया। सुभान अल्लाह। प्यारे दोस्तों, यौम आशूरा का ये वजीफ़ा बहुत ही आज़मूदा और पावरफुल वजीफ़ा है। अगर आप इस वजीफ़े को कर लेंगे तो पूरा साल बग़ैर मुशक्क़त के रिज़्क़ मिलेगा। ये अमल आपकी नस्लों को खुश कर देगा। ये मौका साल में एक बार मिलता है, इसलिए इस मौके को मत गवाइएगा, इस मौके को जाने मत दीजिएगा हाथ से। इंशाअल्लाह अगर आपने इस वजीफ़े को इस साल कर लिया तो अगला साल आपका खुशियों में गुजरेगा। ये वजीफ़ा करते के साथ ही आपकी तमाम परेशानियां दूर हो जाएंगी, आपकी किस्मत बदल जाएगी, आपकी ज़िंदगी में खुशियाँ ही खुशियाँ आ जाएंगी, आपके तमाम मसाइल का ख़ात्मा हो जाएगा।
آپ بھی خوشحال ہو جائیں گے، آپ بھی اور لوگوں کی طرح دولت مند ہو جائیں گے۔ دولت بارش کی طرح آپ کے گھر میں برسے گی، دولت کی ریل پیل ہو جائے گی، آپ کی پریشانیاں کہیں دور بھاگ جائیں گی۔ اس لیے خدا را اس وظیفے کو آج مت روکیے گا، آج اس وظیفے کو خود بھی کیجیے گا اور اس کو جتنا چاہیں دل کھول کر شیئر کیجیے گا تاکہ دوسرے کا بھی بھلا ہو اور دوسرا بھی اس وظیفے سے فائدہ اٹھا سکے۔ یوم عاشورہ کے دن جس نے بھی اس وظیفے کو کر لیا اور جس نے نہیں کیا اس نے آج کا دن ضائع کر لیا۔ ضرور یہ وظیفہ کر لیں، ہر مراد پوری ہوگی جو آج تک کبھی نہیں ہوئی۔ اگر آپ یوم عاشورہ کے دن اس وظیفے کو کر لیتے ہیں تو آپ کی زندگی کی ہر خواہش اور ہر حاجت ضرور پوری ہوگی اور آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے، آپ کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں آ جائیں گی۔ آئیے اپنے وظیفے کی طرف چلتے ہیں تاکہ دیر نہ ہو اور آپ اس وظیفے سے فائدہ اٹھا سکیں۔ یوم عاشورہ کے دن یہ خاص عمل، یہ خاص وظیفہ جس نے بھی کر لیا وہ سال بھر اس کے رزق میں وسعت اور خیر و برکتیں حاصل ہوں گی۔ سیدنا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص عاشورے کے دن اپنے اہل و عیال کے کھانے پینے میں خوب زیادہ فراخی اور کشادگی کرے گا، اللہ کریم سال بھر تک اس کے رزق میں وسعت اور خیر و برکت عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ہم نے اس کا تجربہ کیا تو ایسا ہی پایا۔ سبحان اللہ۔ آپ بھی اس وظیفے کو ضرور کریں اور اپنے گھر میں خوشیاں دیکھیں، خود اپنی آنکھوں سے اس کے معجزات دیکھیں۔ پیارے دوستوں، آئیے اپنے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ سب سے پہلے یوم عاشورہ کے دن آپ نے غسل کرنا ہے۔ غسل کے بعد 2 نفل حاجات کے پڑھنے ہیں اور 2 نفل حاجات کے پڑھنے کے بعد اس وظیفے کو کرنا ہے۔ جو شخص یوم عاشورہ کی رات میں 4 رکعت نماز نفل پڑھے، اس ترتیب سے پڑھے کہ ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد آیت الکرسی 1 بار اور سورہ اخلاص 3 بار پڑھے اور نماز سے فارغ ہو کر 100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھے تو وہ گناہوں سے پاک ہوگا اور بہشت میں بے انتہا نعمتیں ملیں گی اور اس کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی، اس کے رزق میں برکت ہو جائے گی، اس کے گھر سے بیماری کا خاتمہ ہو جائے گا، اس کے گھر سے ہر پریشانی دور ہو جائے گی، اس کے گھر میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی، اس کے گھر میں دولت کی ریل پیل ہو جائے گی، اس کے گھر سے بیماری کہیں دور چلی جائے گی۔ اور اگر وہ چاہتا ہے کہ اس کا رشتہ اس کی مرضی سے ہو جائے اور وہ اپنی شادی کی وجہ سے پریشان ہے تو انشاءاللہ اس کا یہ مسئلہ بھی حل ہو جائے گا۔ مثلاً یہ کہ اس کے ہر مسائل کا خاتمہ ہو جائے گا۔ یہ وظیفہ بہت ہی پاورفل وظیفہ ہے۔ یوم عاشورہ کے دن جس نے بھی اس وظیفے کو کر لیا اس کے گھر میں، اس کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں آ جائیں گی۔ اس لیے خدا را اس وظیفے کو مس مت کیجیے گا، اسکپ مت کیجیے گا، اس وظیفے کو ضرور کریے گا، ورنہ یہ موقع یا آپ کو 1 سال بعد ملے گا۔ 1 سال آپ کی زندگی کا بہت اہمیت رکھتا ہے۔ اس لیے پیارے دوستوں، آپ بھی اس وظیفے کو کیجیے اور دوسرے لوگوں کو بھی اس کا بتائیں اور اس کو جہاں تک ہو سکے شیئر کریں۔ کہتے ہیں کہ کر بھلا تو ہو بھلا، اس لیے اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اس کا اجر و ثواب آپ کو بھی ملے گا اور دوسرا اس پر عمل کرے گا تو وہ بھی آپ کو دعائیں ہی دے گا۔ اس لیے اس وظیفے کو ضرور کیجیے اور بہت ساری دعائیں سمیٹیں اور مجھے بھی اپنی دعا میں ضرور یاد کیجیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیراً کثیرا۔